Audio Jungle. Audio Jungle. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपकी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद कल के पीडीएम के जलसे के बारे में कुछ अपने ख्यालात का इजहार करना था। कल हमने ये देखा कि कल बलूचिस्तान में हमारे 7 नौजवान शहीद हुए। उसका उस जलसे में कोई जिक्र भी नहीं था, बल्कि उस इदारे पे जो तनकीद के रिश्ते बरसाए गए वो हमने और आपने सबने सुना। इस ग्रोह का मकसद सिर्फ और सिर्फ मुल्क में अफरा तफरी पैदा करना है और एक ही फॉर्मूले पे ये अमल दरामद कर रहे हैं, और वो है मैं, मेरा खानदान और मेरी दौलत। इसके बचाव के लिए ये सारा कैंपेन चलाया जा रहा है, जिसमें कि कभी इलेक्शंस के बारे में बात होती है लेकिन कोई सबूत नहीं दिए जाते, और एक ऐसा तरीक़ाकार इख्तियार कर रहे हैं और ऐसी तजावीज़ दे रहे हैं जिससे कि एक इलेक्टेड हुकूमत, एक जमहूरी तरीके से इलेक्टेड हुकूमत को गैर जमहूरी तरीके से गिराया जाए, फिर इनको लाया जाए और उसके बाद फिर इदारे न्यूट्रल हो जाए। ये लुबे लुबाब है इनकी सारी चीखों पुकार का। और दूसरी तरफ जमहूरी हुकूमत से पे ऐसा प्रेशर डालना जिससे कि उनको अपने केस में आसानियां मिले, सब ठीक हो जाएगा। तो जिस तरह के तकारीर वहाँ पे की गई उस पर मेरे कॉलीग्स रोशनी डालेंगे, लेकिन ये जाहिर हो गया है कि जो कल का जो जलसा था, जो कि बेनज़ीर शहीद की बरसी थी, और बरसी का जो हमारे कल्चर में रिवाज है कि उसमें दुआ होती है और कोई ऐसी बातें नहीं की जाती, उसको एक सियासी अखाड़ा नहीं बनाया जाता। तो हमारे हिसाब से तो कल मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद वो मर चुकी हैं, क्योंकि उनके और उनके वालिद साहब के मज़ार पे जिस तरह का उनके दुश्मनों को ला के बिठाया गया, वो लोग जिन्होंने कि सारी उम्र बेनज़ीर भुट्टो को तकालीफ दी, जुल्फ़िकार अली भुट्टो को तख्तेदार तक पहुँचाने में सहूलतकार बने, आज वो बाहों में बाहें डाल के बैठे हुए हैं। इस पर मज़ीद बात करने के लिए मैं दावत दूंगा फैसल को कि वो बात करें। शुक्रिया शफी साहब, शुक्रिया आप लोगों का। देखिए जी, कल आपने एक गरीब खुदाबख्श में एक मरियम नवाज की गर्दन से जो बीमारी और उनके दिमाग तक जा चुकी है, फ्रस्ट्रेशन, एक बेचारगी और एक परेशानी और एक रोना धोना जो उसने मचाया हुआ है इक़्तिदार की भूख के अंदर, कुछ सवालात और कुछ चीज़ें उन्होंने पेश की कौम की खिदमत में एज यूजुअल झूठ और फरेब के साथ, उनका जवाब देना ज़रूरी था। मरियम से पूछा गया कि तुम्हारी क्वालिफिकेशन क्या है, किस के तहत तुम्हें लीडर मान ले, तुमने क्या जद्दोजहद की है, क्या तुमने कभी टोस्ट के ऊपर मक्खन लगाया, क्या तुमने कोई जद्दोजहद की, कोई जमहूरियत के लिए काम किया? ये कौन सी मेरिट है जिसके अंदर 70 साल के लोग, 65 साल की उम्र के लोग हाथ बांध के पीछे गुलामों की तरह खड़े हुए? मतलब इंसान की अपनी भी कोई शनाख्त होती है, छोटी बड़ी शनाख्त अल्लाह के हाथ में है, लेकिन शनाख्त तो अल्लाह ताला ने हर इंसान को दी है। लेकिन ये मुलाजमीन का जो टोला है और कनीजों के साथ एक प्रेटेंशियस औरत लीडर बनने की कोशिश कर रही है, ऑपोजिट लीडर उनका चचा है
استعفے وہ مانگ رہی ہے. بھائی استعفے تم مانگو, چچا مانگے استعفے تو دو نا. اگر بلائیں گے تو آؤ گے, یہ کیا ڈرامہ ہے؟ تو ایک تو یہ کہ میرٹ کدھر کھڑی ہے, لوگ اس کو کس طرح لیڈر ماننا چاہتے ہیں, لیڈر بنانا چاہتے ہیں, اور جو لوگ پیچھے کھڑے ہوئے ہاتھ باندھ کے ان کا کیا نقصان ہے, کیا قصور ہے, یا وہ پیدا ہی غلام ہوئے تھے اور ملازم ہیں اور ملازم ہی رہیں گے اور آگے بھی دنیا سے بھی ملازمت کرتے ہوئے نکل جائیں گے. پھر کا الیکشن چوری ہو گئے, 2.5 سال بعد الیکشن چوری کی بات آئی تو بھائی ثبوت دو الیکشن چوری ہونے کے, الیکشن رگ ہوئے تو اس کی ثبوت دو. الیکشن کمیشن کیوں نہیں گئے, ٹریبیونلز میں کیوں نہیں گئے, کورٹوں میں کیوں نہیں گئے؟ 13 اور 18 کا کمپیریزن کریں تو آپ کے سامنے ہے پٹیشنز. جو پٹیشن 40 لگی ہیں آج 18 کے الیکشن میں, اس میں 20 تو پی ٹی آئی کی ہے, اور اس سے پہلے 140 لگی. تو کمپیریزن تو آپ کے سامنے ہے. تو یہ اچانک 2.5 سال میں ایسا کیا ہوا ہے, کیا وجوہات ہے جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا؟ تیسری چیز یہ کہ آپ پیناما کے اندر مریم نواز, مریم صفدر, پتہ نہیں کیا کیا نام ہے, بینیفیشری اونر تھی, ان کا جواب آج تک آپ نے نہیں دیا. اور آپ بری کری ایک ساہوکار شریف زادے فرشتے جو سیاست کرنے آ گئے, ایک تو اس کا جواب. اب میں پھر یاد دلاؤں گا کہ استعفے کب دے رہے, مہینوں گزرے, سال یہ بتا دیں کون سے سال میں استعفے آئیں گے. پھر کہا فرمایا کہ جی سیشن کے اندر فوجی اپنی جانیں قربان کرتے ہوئے سوچ رہے ہوئے ان کی تنخواہیں نہیں بڑھی, وہ گھر میں روٹی کیسے کھلائیں گے. تو بے شرمی کی حد. یاد دلاتا چلو قوم کو کہ یہ وہی سیشن پہ فوجی کھڑے ہیں جو ہمارے محافظ ہیں اور انڈیا کے 8 مارتے اور 4 اپنے شہید کراتے اور گولیاں سینے پہ کھا رہے ہوتے ہیں, اور اسی وقت اسی دشمن ملک کا مودی آتا ہے, آپ کی گاڑی میں بیٹھتا ہے بغیر ویزا کے, آپ کے باپ کا ملک سمجھ کے, اور مریم کی بیٹی کی شادی اٹینڈ کرتا ہے. تو اس وقت سیشن کے فوجی جوان کیا سوچ رہے ہوں گے, اس کا جواب پاکستانیوں کو کب اور کون دے گا؟ پھر کہا کہ جی پاشا صاحب نے پاکستان کا کچرا جمع کر کے پی ٹی آئی بنائی, تو بتانا بھول گئی کہ گندی نالی کی غلاظت جنرل جیلانی اور ضیاء الحق نے پسند کی نواز شریف کے روپ میں, اور بے شرمی اور بے حیائی یہ تھی کہ گندی نالی سے تو اٹھایا, لیکن 25 لاکھ روپے کی رقم بھی نہیں آئی جائے بنانے کے لیے. یہ دھوکے باز آج بڑی بڑی جمہوری باتیں کر رہے ہیں. یہ بھی تو بتائیں کہ ان کا باپ کا, ان کا سیاسی ماضی کیا ہے. پھر کہا مشرف کے لیے پاکستان کے دروازے بند ہو چکے ہیں, تو بند ہو چکے ہوں گے. تو مشرف گیا کس کے زمانے میں تھا؟ نواز شریف کے زمانے میں, نواز شریف کی گورنمنٹ میں. اگر مشرف کے لیے دروازے بند ہو چکے ہیں, نواز شریف کے لیے بھی دروازے پاکستان کے بند ہو چکے ہیں اس مغفور بھگوڑے کے. کہا سلام ہے ان ججز کو جنہوں نے مشرف کو سزا دی, بالکل سلام ہے. تو کیا سلام ان کورٹس کو نہیں ہے جیسے تمہارے باپ نواز شریف کو مفرور کنوکٹڈ چور اشتہاری کا, تمہیں کنوکٹ کیا, تمہیں ڈسکوالیفائی کیا, تمہارے پورے خاندان کو مفرور قرار دیا, اور تم پاکستان سے بھاگے ہوئے ہو مفروری کے اندر, چاہے وہ تمہارا باپ نواز ہو, چاہے تمہارا سمدی اسحاق ڈار ہو, چاہے علی ڈار ہو, اسحاق ڈار کا بیٹا, یا علی عمران ہو درواز شہباز شریف کا, یا حمزہ حسن حسین ہو, سلمان شہباز ہو, یہ سارے خاندان کے لوگ پاکستان میں دودھ کی نہریں بہا کر ان کوٹوں سے ہی بھاگے ہوئے ہیں نا. یہ بھی تو بتاؤ, یہ بتانا بھول گئی تم؟ تو تمہیں یاد دلاتے رہیں گے. جو تمہاری گردن ہلتی ہے, جس کا پریشانی تمہارے دماغ کو چلی گئی, اس کا علاج جو بچپن میں نہیں ہوا وہ اب جیلوں میں ہوگا. اس کے بعد کہا کہ عمران خان صاحب فوج کے پیچھے جا کے چھپ جاتے, فوج کے پیچھے چھپ جاتے. فوج ہر ڈیموکریٹک الیکٹڈ پارٹی کے ساتھ ہے, چاہے وہ کسی کی بھی ہو. تو آپ یہ بتائیں کہ آج ان کو آپ برا بھلا کہہ رہے ہیں, کیوں برا بھلا کہہ رہے ہیں؟ ان کو تو اپوائنٹ آپ نے خود کیا تھا چیف آف آرمی اسٹاف, ان کو تو آپ نے ایکسٹینشن خود دی تھی. تو پھر آج آپ کو تکلیف کس چیز کی ہو گئی ہے؟ جب آپ کے رشتے دار اعلیٰ عہدوں پہ بیٹھے ہوئے تھے, ہم نے تو اعتراض نہیں کیا, کیونکہ نہ فوج کا جمہوریت میں اور گورنمنٹ میں کوئی کام ہے, نہ گورنمنٹ کا فوج کے ساتھ ان کے
आम दिनों के मामलात में कोई काम है, पेशा वाराना, ये भी आप बताना भूल गई। फिर फरमाया कि COD में जब मेरी मोहतरमा शहीद से मुलाकात हुई तो मैं उनकी फैमिली मेंबर बन गई पीपल्स पार्टी की। बेशर्मी की कोई हद होती है। COD में भी तुम लोगों ने नवाज शरीफ ने पीपल्स पार्टी की पीठ पे छुरा घोंपा, धोखा दिया, फरेब किया, इलेक्शन बाइकआउट कर कर पतली गली से निकल गए और इलेक्शन लड़ने आ गए, क्योंकि इक्तदार का जो हवस है वो उस वक्त भी खत्म नहीं हुई। और वो मोहतरमा शहीद जिसकी कब्रिस्तान में तुम कल बैठी थी बेशर्मी के साथ, तुम्हें शर्म नहीं आई जब तुम्हारे बाप ने, नवाज शरीफ ने उसकी कैरेक्टर असैसिनेशन की, किरदार कुशी की, जहाजों से उनकी और उनकी वालदा की बातें की। तुमने कहा कि तुम्हारा भी कंपैरिजन बीबी के साथ है। बीबी शहीद ऑक्सफोर्ड की पढ़ी हुई थी, नेचुरल औरत थी, दलेर औरत थी, डेमोक्रेसी के लिए काम किया था। तुम नालायक, हर कॉलेज से निकाली गई, सिफारशी, पोटेंशियस, सिवाय कनीजों की वाह के अलावा तुम्हें आता क्या है? तुमने कहा कि कराची में मेरे कमरे में अटैक हुआ, तुम्हें उस वक्त भी शर्म नहीं आई कि तुम उस वक्त भी कहती जिस बेचारे शौहर ने वो सब टाइम काटा, उसका नाम लेते हुए तुम्हें शर्म आई? तुमने वो भी क्रेडिट अपने खाते लिया अपने बाप की तरह। उसके बाद आप आ जाए इकोनॉमी के ऊपर। कल बड़ी बड़ी बातें की गई, इकोनॉमी में बताना भूल गई तुम कि पाकिस्तान की सबसे बेहतरीन टेक्सटाइल पॉलिसी इमरान खान के एतवार में हुई। सियालकोट, फैसलाबाद, गुजरावाला में पहली दफा पाकिस्तान की हिस्ट्री में हुआ है कि लेबर मिलना मुश्किल हो गई है, क्योंकि सब 24 घंटे राउंड द क्लॉक काम कर रहे हैं। स्टॉक एक्सचेंज को आप देखें, सीमेंट को आप देखें, कार मैन्युफैक्चरिंग को आप देखें, बाइक्स को आप देखें। नेशनल बैंक ने 26 बिलियन का फायदा किया 9 महीने में। एक सियासी लोन नहीं, एक सियासी भर्ती नहीं। आरिफ उस्मानी और उनकी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूं इमरान खान साहब की तरफ से। ये सब चीजें बताना भूल गई तुम। और आखिर में 2 चीजें, जरदारी साहब ने बड़ी जबरदस्त बात की, क्योंकि प्लेयर तो वही हैं। उन्होंने कहा मैं दूध में से मक्खी निकाल लेता हूं, और इसी तरह PDM को मक्खी की तरह उठा के दूध से बाहर फेंका और अपने आप को डिस्कनेक्ट किया और कहा जमहूरियत जो है वो सबसे बड़ा रिवेंज है, इसका मतलब कोई इस्तीफे नहीं आने वाले। तुम तालियां बजाओ बरसी के ऊपर जहां दुआ पढ़नी चाहिए, तुम नाक रगड़ो, तुम फूल चढ़ाओ, तुम जिंदाबाद के नारे लगाओ पीपल्स पार्टी के। तुम्हारी जिंदगी में अब यही चीजें रह गई है। तुम्हारा जो ख्वाब है वजीर आजम हाउस का, और तुम्हारे बाप का जो मफरूर है, जो भागा हुआ है, भगौड़ा है, जो इश्तिहारी है, वो कभी पूरा नहीं होने वाला इंशाअल्लाह। तो उन्होंने कहा कि डेमोक्रेसी इज द बेस्ट रिवेंज। तो डेमोक्रेसी तो सिस्टम का चलने का नाम है। और क्यों करेगी पीपल्स पार्टी ये काम, जब सेनेट में वो सेकंड लार्जेस्ट पार्टी बनने जा रही है, उनका सेनेट का ऑपोजिशन लीडर आने वाला है, वो तुम्हें प्लेट में तुम्हें और तुम्हारे बाप की चोरियों के ऊपर तुम्हारा साथ देंगे। आखिर में मौलाना साहब पे आ जाए, फजलुर रहमान पे। फजलुर रहमान साहब को मामू बनाते बनाते पहले तो बड़े बना रहे थे, अब बच्चे भी बना रहे। बिलावल साहब खुद चल के गए शेरपौर साहब के पास, बैंगल साहब के पास, लेकिन इसको समझा ही नहीं कि इसके पास जाके इसको इनवाइट करे। जरदारी साहब ने ऊपर से इनवाइट किया, आपको पता है जरदारी साहब को खेलना आता है। और उसके बाद जब नहीं बुलाया तो उन्होंने किराया भी मांगा कि 7 पोस्टिंगें कर दो मेरे लोगों की, वो भी नहीं की। और आखिर में जब वो भी कुछ नहीं हो सका और PDM पिटती पिटती पिट गई, तो आपने एक मौलवी अपनी पार्टी से खड़ा करके कहा कि हम जनरलों की और फौजियों की गर्दनें उड़ाएंगे और हम उनको उल्टा टांगेंगे। तुम्हारे बाप का मुल्क है, तुम जुर्रत तो करके दिखाओ। तुम फौजियों की और जनरलों की और फौज की बातें करते हो, तुम एक आम आदमी के साथ करके दिखाओ। तुम्हें उसी तरह उल्टा लटकाएंगे चौक के ऊपर, तुम्हें बताएंगे कि गवर्नमेंट की रेट क्या होती है। ये सब बातें मैं आपके तवज्जुह से करना चाहता था, जो कल एक झूठ, फरेब, बेईमानी, मक्कारी, अयारी के साथ उस गर्दन तोड़ बीमार औरत मरीम नवाज ने की, तो उसका ये जवाबी चीजें हैं ताकि कौम को पता चल सके कि सच क्या है और झूठ क्या है। बाकी चीजें मैं फवाद चौधरी साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो आगे लेके जाए। वैसे तो आपने सारा मामला जो है वो बड़ा समराइज कर दिया है।
چل رہے ہیں اور جو زیادہ تر جو گفتگو ہے وہ آپ نے اس میں بڑا اچھے طریقے سے بات کر دی ہے. دیکھیے یہ پہلی بات تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کل کا جو جلسہ ہے وہ پیپلز پارٹی کے لیے شرم اور نون لیگ کے لیے عبرت کا مقام ہے. کہ آپ دیکھیے کہ بلانے والوں کو شرم نہیں آئی کہ کن کو بلا رہے ہیں اور جانے والوں کو عبرت آنی چاہیے تھی کہ جا کہاں رہے ہیں. 1980 سے لے کے 1979 میں جب مارشل لاء لگا تھا تو وہ لوگ جنہوں نے مٹھائیاں بانٹی تھیں ان میں نواز شریف صاحب کی فیملی بھی شامل تھی. میاں شریف صاحب جو تھے اس وقت جنرل ضیاء الحق صاحب کے دستوراس تھے اور جب پھانسی لگی ذوالفقار علی بھٹو کو تو جو خاندان مٹھائیاں بانٹ رہے تھے ان میں میاں شریف کا خاندان بھی شامل تھا. اب وہ سارے جو مٹھائیاں بانٹنے والے تھے کل آ کر کے وہاں پہ باقاعدہ سیلیبریشنز میں شریک ہوئے کیونکہ جس طرح شبلی براہ صاحب نے کہا کہ جس قسم کی برسی کی کل وہاں پر ایک ایونٹ ہوا اس کو ظاہر ہے کہ ہمارا کوئی ریلیجس ایونٹ اس کو مذہبی ایونٹ تو نہیں کہا جا سکتا جس قسم کا وہاں پر انہوں نے ایونٹ کیا. پھر دیکھیے جس قسم سے کل بلوچستان میں 7 ہمارے فوجی شہید ہوئے ایک لفظ اس جلسے میں ان فوجی شہیدوں کے بارے میں کسی نے جو ہے وہ بات نہیں کی. الٹا جو یہ سو کالڈ نام نہاد نیشنلسٹ بنے ہوئے ہیں جن کو پی ڈی ایم نے اسٹیج دے دیا ہے وہ تقریریں کر رہے ہیں پنجاب کے خلاف, آرمی کے خلاف, جوڈیشری کے خلاف اور ان کو کوئی شرم حیا نہیں ہے یہ بات کرتے ہوئے کہ جب وہ خود اقتدار میں تھے تو کتنا پیسہ بلوچستان میں گیا, کتنا پیسہ باقی صوبوں میں گیا. اور میں مریم نواز شریف اور شریف فیملی کا بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے. یہ جب لاہور میں ہوتے ہیں تو جاگ پنجابی جاگ, جب انٹیریئر سندھ میں جاتے ہیں تو بے نظیر بھٹو بہت اچھی تھی, جب فوج کے سامنے ہوتے ہیں تو فوج جو ہے وہ بڑی ہم ان کے ساتھ ہیں, اور جب نریندر مودی کے سامنے جاتے ہیں تو فوری طور کے اوپر کہتے ہیں کہ ساری جو خرابی ہے اس کی ذمہ داری جو ہے وہ فوج کی ہے. یہ گرگٹ بھی شاید اتنی تیزی سے رنگ نہیں بدلتا ہوگا جتنی تیزی سے یہ نون لیگ کی لیڈرشپ رنگ بدلتی ہے. پہلی تو میں یہ حیران ہوں کہ یہ پی ڈی ایم کے جلسوں میں, لاہور کے جلسے میں, پھر کل کے جلسے میں مسلسل پنجاب کے اوپر اور ایک گولہ باری کی جا رہی ہے. ان کے سٹیج کو وفاق کے خلاف استعمال کیا جا رہا ہے. پنجاب کو لے کر کے پاکستان کی فوج کا, پاکستان کی جوڈیشری کے اوپر ایک مسلسل حملہ جو ہے وہ جاری ہے. اور یہ جو 2 پولیٹیکل انٹرن ہیں جو زیر تربیت, سیاسی زیر تربیت جن کو میں کہہ رہا ہوں کہ مریم نواز اور بلاول صاحب, جو پہلی نوکری زندگی کی کرنا چاہتے ہیں بطور وزیر اعظم. آپ اندازہ لگائیے کہ مریم نواز نے زندگی میں کبھی اپنا کچن بھی نہیں چلایا, ابو کے گھر میں رہتی تھی اور ابو چلاتے تھے. اسی طریقے سے بلاول صاحب نے زندگی میں کبھی کوئی کام نہیں کیا اور اپنی سی وی جمع کرا رہے ہیں کہ ہم پاکستان کے وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں. اس سے زیادہ مذاق پاکستان کے ساتھ, پاکستان کے عوام کی اس سے زیادہ توہین کیا ہو سکتی ہے جب دنیا میں 2020 میں آسٹریا اور بھوٹان جیسی جو پرانی بادشاہتیں ہیں وہ ختم ہو رہی ہیں, جو بادشاہتیں ہیں ان کو ریپ اپ ہو رہی ہیں, اور یہ ہمارے ملک میں نئی بادشاہت جو ہے وہ شروع کرنا چاہتے ہیں کہ دادا کے بعد ابا اور ابا کے بعد پوتے جو ہیں وہ تیار ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جی آپ ہم نے جو ہے وہ حکومت کرنی ہے. اور پھر مخاطب کا طریقہ دیکھیے آپ. اب مریم نواز کی گردن میں جو سریا ہے وہ تو فیصل نے کافی تفصیل سے اس کو جو ہے وہ ایڈریس کیا ہے, نکالا ہے, لیکن بنیادی تمیز ہوتی ہے اپنے سے بڑوں کے بارے میں جب آپ بات کر رہے ہیں. آپ پرویز مشرف صاحب کے بارے میں, پرویز مشرف کو آپ کیا کہہ سکتے ہیں؟ انہوں نے تو 3 جنگیں لڑی ہیں پاکستان کے لیے. آپ نے زندگی میں کیا کیا پاکستان کے لیے؟ اور پرویز مشرف کو پھر جس طرح سے مخاطب کر رہی ہیں, اس کے بعد پرائم منسٹر کا آفس, پرائم منسٹر کا جو آفس ہے وہ کوئی مذاق نہیں ہے. آپ جس طریقے سے, جس بدتمیزی سے بات کر رہی ہیں, اصل میں ان کو جو جب سے شادی ہوئی ہے تو تابعدار کراؤڈ میں پھرنے کی عادت ہے.
میں اس پہ بھی حیران ہو جاتا ہوں کہ ہمارے دوست مفتاح اسماعیل اور زبیر صاحب جیسے پڑھے لکھے لوگ، مفتاح اسماعیل سے اختلاف ہو سکتا ہے ہمارا، لیکن پی ایچ ڈی ہے اکنامکس میں، وہ پیچھے بیچارہ باکسر کی طرح کھڑا ہوتا ہے. اور زبیر صاحب سندھ کے گورنر رہ گئے ہوئے ہیں، میں دیکھ رہا تھا وہ اپنا بٹ کڑائی کے اوپر پیچھے نان پکڑانے پہ کھڑے ہوئے ہیں. حیران کن ان لوگوں کا، ان کا رویہ دیکھیں. شاہد خاقان عباسی صاحب دیکھیں، ان کی جو تصویر آئی، وہ بیچارے جو ہیں وہ مین ڈور کے باہر ہاتھ باندھ کے کھڑے ہیں کہ کب مریم بی بی نکلیں گی تو میں دروازہ کھول سکوں گا. یہ لیڈرشپ ہے. اور دوسرا اس پر دیکھیں کوئی شبہ نہیں ہے، مریم نواز کی جو لڑائی ہے وہ اپنے چچا سے اور اپنے کزن سے جاری ہے. وہ تمام ایفرٹ کر رہی ہیں کہ کس طریقے سے شہباز شریف جو ہے، بلکہ میں تو اس پہ بھی تھوڑا، مجھے تو اس میں یقین ہے کہ شہباز شریف صاحب جو جیل میں ہیں اس کا سب سے زیادہ فائدہ تو مریم نواز کو ہو رہا ہے، کیونکہ پولیٹیکل لیڈرشپ کی جو لڑائی اس وقت پی ایم ایل این کے اندر جاری ہے، جو چچا بھتیجی کی لڑائی ہے، اس میں پورے ملک کو ہی انہوں نے داؤ کے اوپر لگا دیا. اور اب یہ کہہ رہے ہیں یہ جو پولیٹیکل نووسز ہیں کہ ہم فضل الرحمان صاحب جتھے لائیں گے، ہم آپ کے ساتھ جائیں گے اور ہم جناب اسلام آباد پہ جا کے چڑھائی کریں گے. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو لاہور گجرانوالہ کے جلسوں سے پتہ چل ہی گیا ہوگا کہ ان کی کیا حیثیت اور اوقات رہ گئی ہے. اور جب استعفوں پہ آئے گی تو آپ نے دیکھ لیا کہ جن 2 ایم ایل اے کو کہا کہ اسپیکر صاحب نے کہ آ کے تصدیق کر دیں، تو انہوں نے اب اسپیکر صاحب اور اسمبلی سیکریٹریٹ جو ہے وہ پیچھے پیچھے ہے کہ بھائی استعفے کیا، انہوں نے آگے دوڑ لگائی ہوئی. ان کو پکڑ، وہ ہاتھ میں نہیں آ رہے، پکڑ میں نہیں آ رہے کہ بھائی جان آگے تصدیق کریں. جو مریم نواز روزانہ اتنی بھڑکیں مارتی ہیں کہ ان کے استعفے ان کے منہ پہ ماریں گے. دیکھیے استعفوں میں انٹرسٹ 3 لوگوں کا ہے، فضل الرحمان، نواز شریف اور مریم نواز. چوتھا کوئی آدمی جو سسٹم کے اندر ہے وہ استعفے دینے پہ تیار نہیں ہے، چاہے وہ شہباز شریف ہو، چاہے وہ آصف زرداری، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ سسٹم کے اندر رہنا ہوتا ہے اور سسٹم کے اندر رہ کے چیزیں چلتی ہیں، باہر سے چیزیں نہیں چلتی ہیں. تو میں صرف یہ کہنا چاہوں گا، حکومت کا ہمارا جو معاملہ ہے اپوزیشن کے لیے، وہ بچوں کے ساتھ تو مذاکرات نہیں ہو سکتے. یہ جو پولیٹیکل انٹرنز آئے ہوئے ہیں، انہوں نے دیکھیں مریم نواز نے، ان لوگوں نے زندگی میں ایک، آپ نے ان سے کبھی کوئی پڑھی لکھی بات نہیں سنی ہوگی، انہوں نے زندگی میں کبھی کوئی کتاب ہی نہیں پڑھی، ان کو اس ریجن کی ہسٹری کا نہیں پتا، ان کو یہ بھی نہیں پتا کہ پاکستان کو جب بنا تھا کن حالات میں بنا تھا، جو افغان وار اگر ہو رہی ہے اس ریجن کی امپورٹنس کیا ہے، اس ریجن کے اندر معاملات کیا ہے، اگر ہم ایک نیوکلیئر پاور ہیں تو اس کی ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں. یہ تو ایسے ہی جو ہے وہ سیدھے آ گئے ہیں وہاں سے، اپنے گھر سے ابو نے کہہ دیا کہ میں ذرا بزی ہوں بیٹا لندن میں، تو آپ وزیر اعظم کھیلیں، تو انہوں نے کہا میں کھیل لیتی ہوں. اس لیے دیکھیے جو سنجیدہ لوگ ہیں پی ایم ایل این کے اندر اور پیپلز پارٹی کے اندر، ان سے ہم نے پہلے بھی بات کی ہے، پرائم منسٹر صاحب نے 1 سے زیادہ بار یہ بات کہی ہے، ہم گفتگو کرنا چاہتے ہیں، ہم گفتگو کے لیے تیار ہیں. ہم سنجیدہ لوگ جو ان پارٹیز میں ہیں ان کو دعوت دیتے ہیں کہ وہ آئیں. ہم نے فورم بھی طے کر دیا ہے، پرائم منسٹر صاحب نے کہا ہے پارلیمان فورم ہے گفتگو کا. ہم نے ایجنڈا بھی طے کر دیا ہے. ہم کہتے ہیں کہ الیکٹورل ریفارمز کے اوپر آئے، بات چیت شروع کرتے ہیں. ہم نے ایجنڈا بھی دے دیا ہے، فورم بھی دے دیا ہے، ہم نے مذاکرات کا فارمیٹ بھی دے دیا ہے. اس کو آپ بدلنا چاہتے ہیں، آپ اپنی چیزیں ایڈ کرنا چاہتے ہیں، یو آر مور دین ویلکم ٹو ڈو دیٹ. لیکن اس کے لیے جو سنجیدہ لیڈرشپ ہے پارٹیز میں، ان کو آگے آنا ہوگا اور چارج لینا ہوگا. بہت شکریہ سر. اسی بات کو آگے لے کر چلتے ہیں. محمد علی درانی صاحب گئے تھے شہباز شریف کے پاس ملنے. کل مریم نواز نے بھی اس کا ذکر کیا کہ بات چیت کی کوشش ہو رہی ہے. یہ گرینڈ ڈائلاگ کی بات میں نے آپ نے اس کا آغاز کیا تھا اور اب یہ آگے بڑھ رہی ہے. تو ایک تو یہ بتائیں کہ یہ محمد علی درانی صاحب گئے تھے، یہ حکومت کی مرضی سے گئے تھے، اور اس ملاقات کا مقصد کیا تھا؟ گرینڈ ڈائلاگ تھا یا یہ بھی ہے نا ہو یہ؟ اس میں صرف ایک پوائنٹ میں آپ کو پہلے ایڈ کرنا چاہتا ہوں، جو بھی میں نے بات کی نا کہ لڑائی چچا بھتیجی کی ہے. اب آپ دیکھیں نا درانی صاحب کس کی مرضی سے جیل میں ملے ہیں؟ وہ شہباز شریف صاحب کی مرضی سے ان سے ملے. جو گفتگو ہوئی ہے وہ بھی شہباز شریف کی اور درانی کی ہوئی ہے. لیکن مریم نواز کل ساری تقریر جو ہے وہ درانی صاحب کے خلاف کر رہی ہے. اس کا مطلب کیا ہے کہ وہ شہباز شریف کو بیسیکلی نیچا دکھانا چاہتی ہے. اب دوسرا حصہ کہ حکومت کی مرضی سے گئے تھے یا نہیں گئے تھے، وہ شبلی صاحب ظاہر ہے ترجمان ہے.
नहीं, मेरा ख्याल है इन्होंने जवाब दे दिए। अच्छा सर, ये बताइएगा सर, सर जिन अभी आपने जिक्र किया कि पीपल्स पार्टी और नून लीग की जिस क़यादत को आप ज़ेर तरबियत नाबालिग सियासी कह रहे हैं, कल को सर अगर आप और अपोजिशन PDM के अरकान बैठकर नेशनल डायलॉग की बात करते हैं, तो क्या आप इन्हीं पीपल्स पार्टी और नून लीग की जो क़यादत संभाले हुए हैं इनके साथ बैठकर नेशनल डायलॉग करेंगे, या उसके लिए आसिफ जरदारी या नवाज शरीफ या जो हाई की जो लोग हैं उनके साथ बैठेंगे? ये बेचारे तो पानी नहीं पी सकते अपनी मर्जी से, इनसे क्या मुलाकात करने? देखिए मरियम होगी, बिलावल होगी, ये तो शो पीस है ना। जो असल का जो सब कुछ करने वाले हैं, फैसला वो करने वाले हैं, वो तो पीछे बैठे हुए हैं। इसीलिए मैं ये कह रहा हूँ कि संजीदा लोग जो है वो आगे आए, और संजीदा लोग वो होंगे जिनको उधर से भी कोई धमकी होगी। मतलब मुझे आप बताइए ना, आप कोई फैसले के लिए आप मरियम नवाज जो है उनको किस फैसले के ऊपर आप ट्रस्ट कर सकते हैं? जाहिर है कि मरियम नवाज या बिलावल साहब के तो सारी कोई भी संजीदा आदमी उनके ऊपर तो फैसले नहीं छोड़ेगा ना, वो खुद करेंगे। तो जब ये मुज़ाकरात की तरफ बात आएगी तो संजीदा लोग सामने आएंगे। तो सर ये फरमाइएगा, जो नेशनल डायलॉग की बात आप कर रहे हैं, इस नेशनल डायलॉग में क्या क्या चीज़ें शामिल होंगी, सियासी, मुआशी, और ये जो एक तुम दो तेज जुमलों का तबादला है, जो अखलाकियात का पैमाना ख़त्म होता चला जा रहा है सियासत में, अपोजिशन और हुकूमत में, इसको कैसे काउंटर करेंगे? इसके लिए इन बच्चों को कैसे रोका जाएगा जिनको आप सियासी इंटर्न करते हैं, और किन संजीदा लोगों को आप समझ आगे आना चाहिए? थैंक यू। देखिए, इसका जवाब मैं दे देता हूँ आपको। पहली बात तो ये है कि जो नेशनल डायलॉग की बातें हो रही हैं, जाहिर है कि किसी भी सोसाइटी में इस किस्म के आइडियाज आते हैं, आने चाहिए, बड़ी अच्छी बात है। लेकिन हम यही कहते आए हैं और इसको दोबारा रिपीट कर देते हैं कि जब भी कोई बात होगी उसके लिए जो सबसे मौजूद प्लेटफॉर्म है वो पार्लियामेंट है। और जिस तरह के फवाद चौधरी साहब ने कहा कि जो भी रिस्पॉन्सिबल लोग हैं जो जिनके पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं, अब मरियम नवाज तो पार्लियामेंट में बैठी नहीं है, मौलाना फजल रहमान तो पार्लियामेंट में है नहीं, तो उनको तो आप आउट कर दें। उनकी पार्टी के जो जिम्मेदार लोग हैं, संजीदा लोग हैं, इस तरह कहा गया, उनके साथ बिल्कुल। और पार्लियामेंट एक ऐसा फोरम है कि आपने उसको क्यों एक ऐसा फोरम बना दिया है जिसमें कि कोई बात नहीं हो सकती है? असल फोरम तो वो है, अवाम के नुमाइंदा लोगों का फोरम पार्लियामेंट है। पार्लियामेंट में आए, जिस तरह फवाद चौधरी साहब ने कहा कि एजेंडा है, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हैं। बिकॉज ये कहना तो बड़ा आसान है कि जी इस हुकूमत में इस्तीफा दे दें, इस हुकूमत को गिराएं। तो अगर इस हुकूमत को आप गिराना चाहते हैं तो आगे भी तो बताएं ना कि फिर क्या होगा। इलेक्शन इसी तरह होंगे, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के बगैर होंगे, क्योंकि आप चाहते हैं कि आप जब इलेक्शन जीत जाएं तो वो इलेक्शन ठीक होंगे। जिस तरह के अभी वाडा साहब ने कहा कि वो फैसले जो जज इनके फेवर में करते हैं वो बड़े ज़बरदस्त होते हैं, और जो इनके खिलाफ होते हैं वो जो है फिर ठीक नहीं होते हैं। तो इस किस्म की मैच्योरिटी, जो हमारा जो कहने का मकसद है वो ये है कि हम उन जिम्मेदार लोगों के साथ मुज़ाकरात करेंगे जो कि पार्लियामेंट में हर पार्टी के नुमाइंदे हैं और मौजूद हैं। बड़ी बड़े ज़बरदस्त किस्म के लोग उसमें बैठे हुए हैं। तो उसके ज़रिए जो है तो डिस्कशन होगी और उस पर किसी एक कंसेंसस होगा। थोड़ा सा मेरा सवाल आपसे, आप बड़ी हार्ड लाइन लेते हैं खासकर शायद सरकार के हवाले से, लेकिन दूसरी तरफ आपकी हुकूमत उनको ECL से निकाल के अमेरिका भेज देती है। सोशल मीडिया पे हमने देखा कि PTI का बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल आया कारकुनान का। एक तो इस फैसले को कैसे देखते हैं? दूसरा, अभी आपने गुफ्तगू की तरफ खबर की दुरुस्ती के लिए मैं जा रहा था, आपने मुशर्रफ का नाम लिया, साथ ही नवाज शरीफ का, और साथ ही भगोड़ा, बुज़दिल और इश्तियारी करार दिया। तो ये दोनों के लिए आपने कहा या सिर्फ नवाज शरीफ के लिए? देखिए, सबसे पहला सवाल जो आपका है कि जो खाकान अब्बासी साहब का जाना है वो एक नवाज शरीफ के लिए वोट दूसरों को मुशर्रफ तो कहते रहते हैं, एक क्या कहते हैं इंसानी बुनियाद के ऊपर, और मैं और मेरी गवर्नमेंट समझती है कि इंसानी बुनियाद पर जाने भी दिया गया है। और खाकान अब्बासी नवाज शरीफ की तरह भगोड़ा और मफरूर और इश्तियारी नहीं बने हुए, उसकी पूरी फैमिली यहाँ है और अभी तक वो अपनी बात पे खड़ा रहा है। नंबर 1, नहीं जाना चाहिए था, जाना चाहिए था तो इंसानी हमदर्दी और इंसानी बुनियादों पर बहुत सारी चीज़ें होती हैं। एक चीज़ हो चुकी है, हैंड हो चुका है पाकिस्तानियों के साथ। लेकिन जहाँ तक आपने भगोड़ा, मफरूर, इश्तिहारी का, तो मैं बड़ा उसके अंदर क्लैरिटी से आपको बताता हूँ कि ये बातें तो वो सारी मुशर्रफ के लिए कहती है मरीम नवाज। तो
तो वो ये बताती कि ये भी बताती और अपने बाप का भी बताती, तो बड़ी अच्छी और ऑनेस्ट बात होती कि क्योंकि खून में बेईमानी है, झूठ है, फरेब है, फ्रॉड है, मक्कारी है, यारी है, उसे वो बात नहीं आती, खून के अंदर है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि देखिए इधर उधर की बात हम आपका भी तवज्जो से वक्त ज़ाया करते हैं, बुलाते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं। रेजिग्नेशन दिन ड्रामेबाजी की चीज़, अगर हम बुलाएंगे तो तुम आओगे, तो नवंबर का दिसंबर, जनवरी, फरवरी, साल तो बता दे कौन सा, 23 है, तो हमें कबूल है। हाँ, इमरान खान से इस्तीफा छीन देंगे, जैसे इमरान खान सारा दिन गार्डन में बैठ के यूँ पकड़ के बैठा हुआ इस्तीफा, और कोई आएगा चीखता हुआ लेके चले जाएगा। ये बावलेपन की हरकतें छोड़े और गर्दन का इलाज कराएं, दिमाग पे चढ़ रहा है, इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व करें। और आप लोग मेरी रिक्वेस्ट होगी ये इंसानी मदद के तहत ये काम करें मरियम के लिए, क्योंकि अब वो परेशानी की उस दौराए पे जा चुकी है जिससे वापसी आना बड़ा मुश्किल हो। सर मेरा सवाल ये है कि जो मौलाना मोहम्मद खान शिरारी की क़यादत में कल जो सफ़ाबंदी की जा रही है मौलाना के हवाले से, तो क्या आप लोगों की कोई राब्ता चल रहा है और उनको पार्टी के हवाले से, शमूलियत के हवाले से? नहीं जी, देखें उनकी अपनी पार्टी है और ये जो भी रहनुमा उनके जिन्होंने के मौलाना फजलुर रहमान की को सिलेक्टेड का, मौलाना फजलुर रहमान की उन्होंने बाकी सिफात बयान की, तो जाहिर है कि वो तो उनके घर के लोग हैं, तो जो भी उन्होंने बातें की हैं वो सच कही होंगी और उनका अपनी ज़ात में एक मकाम है, मौलाना शिरानी हो चाहे हाफिज़ हुसैन अहमद हो या और जो बाकी उनके जो सीनियर लोग हैं, वो अपनी उनकी पार्टी है, वो उन्होंने तो फजलुर रहमान को कहा है कि ये सेलेक्टेड है और जो असल वो जमीयत उलमा इस्लाम है वो हम हैं, तो जाहिर है कि वो तो अपनी पार्टी के अंदर रहते हुए अपनी एक तशख़्ख़ुस को उभार रहे हैं। आज़म सवादी साहब ने ख्वाहिश का इज़हार किया है। चौधरी साहब, एक अरसे से प्राइम मिनिस्टर भी आप भी ये कह चुके हैं कि नेशनल डायलॉग होना चाहिए, इसमें किस हद तक संजीदगी है या फिर आप कहते रहेंगे वो सुनते रहेंगे? कुछ लोगों की आप निशानदेही कर सकते हैं जिनके साथ नेशनल डायलॉग होना चाहिए और किस बुनियाद पे हो और कब, कोई टाइम लाइन ऐसी है जो तय की गई हो? देखिए, अभी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर साहब ने बड़ा वाज़ेह किया है, उन्होंने कहा है कि जो पार्लियामेंट के अंदर लोग हैं उनके साथ डायलॉग। देखिए